بعض औक़ात अल्लाह ताला की ज़ात के लाडले ऐसी बात कर देते हैं कि इंसान वरता हैरत में मुब्तला हो जाता है कि ये कैसे पॉसिबल है, ये कैसे हो सकता है। ऐसी बात वो ज़ुबान से निकालते हैं क्योंकि इंसान की अक्ल कसर रह जाती है इश्क की परवाज़ को समझने में। बिल्कुल ऐसे ही सुल्तान फ़क्र फरमाते हैं कि मेरी ज़ुबान को अल्लाह ताला की ज़ात ने इतनी पावर अता की हुई है कि मैं जब कुछ भी बोलता हूँ, कुछ भी सोचता हूँ, कुछ भी इरादा करता हूँ, बस हो जाती है वो चीज़। यानी कुन के बराबर मुझे अल्लाह ताला की ज़ात ने ताकत अता की हुई है। जब मैं इरादा कर लेता हूँ तो चीज़ें बस हो जाती हैं। इंसान वरता हैरत में मुब्तला हो जाता है कि ये कैसे पॉसिबल है, ये कैसे हो सकता है। इसलिए सरकार लिखती है ना कि मैं शहबाज करा परवाज़ विच दरिया करम दे हूँ, ज़ुबान मेरी ये कुन बराबर मोड़ा लेह कलम दे हूँ, हातम ताई अरस्तु वर्गे मेरे अगे किस कम दे हूँ, ईसा मूसा वर्गे बाहू दर वहदत मंगदे हूँ। यानी सरकार फरमा रहे हैं कि मुझे अल्लाह ताला की ज़ात ने इतनी ताकत अता की हुई है कि मेरे कहने पर, मेरे इरादे से चीज़ें बस हो जाती हैं। आज की वीडियो में हम इसी राज को समझने की कोशिश करेंगे कि वो कौन से लोग हैं जिन लोगों को अल्लाह ताला की ज़ात इस कदर पावर अता करती है, और उनमें कौन सी 7 बहुत बड़ी निशानियां मौजूद होती हैं। यानी वो 7 कौन से ऐसे काम होते हैं जो उसके साथ होते हैं, जो उसको इतना बुलंद दर्जा अता करते हैं कि उनकी ज़ुबान में इतनी ताकत होती है कि जब वो किसी चीज़ का इरादा कर लेते हैं तो बस ठहरते नहीं कि अल्लाह ताला की ज़ात उसको पूरा कर देती है। सबसे पहले ये समझो ज़रा, देखो आलम अरवा में जब अल्लाह ताला की ज़ात ने तमाम सोल्स को इकट्ठा किया, ये फैसले वहां पर हो चुके थे। ऐसी चोजन सोल्स जिनको विलायत का दर्जा मिलना था, जिनने दुनिया में आके इश्क के सफर करने थे, वो वहां पे चूज की गई थी। उन्होंने ना जन्नत को, ना नफ्स को, किसी चीज को तस्लीम नहीं किया, फकत अल्लाह की खातिर वो खड़ी रही। उनको वहदत के दरिया में गोताजन किया गया। एक पाकीज़ा रूह, एक चोजन सोल जब ऐसे किसी भी वजूद में आती है तो अल्लाह ताला की ज़ात उसे विलायत का लिबास अता करती है। लेकिन उनमें से बात रूहें ऐसी हैं जो उनको भी गाइड करती थी, यानी चोजन सोल्स को गाइड करने वाली रूहें, सरदार, सुल्तान, हेडक्वार्टर जिसे बोलते हैं, यानी अल्लाह के वलियों के भी वली, जहां से विलायत मिलती है, जहां से राहबरी मिलती है, जहां मतलब कोई आरफ है ना तो आरफों का आरफ, कोई वली है तो वलियों का वली, कोई दरवेश है तो दरवेशी देने वाला फकीर। ऐसे लोग भी इस दुनिया में, सुल्तान फ़क्र फरमाते हैं वो 7 हैं इस दुनिया में टोटल। वो 7 रूहें ऐसी हैं जो हेडक्वार्टर हैं, उनका फैजान जो है अल्लाह के वलियों को मिलता है और अल्लाह के वली आगे तमाम लोगों में वो फैजान तकसीम करते हैं। तो वो जो 7 ऊपर वाले होते हैं, जो हेडक्वार्टर होते हैं, उनमें एक सुल्तान फ़क्र है। उनमें 5 इस दुनिया में आ चुके हैं और 2 ने अभी आना है। ऐसे लोगों को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ऐसी ताकत अता करता है कि उनकी जुबान से कुछ भी निकले वो पूरा हो जाता है। इसीलिए सुल्तान फ़क्र ने फरमाया ना कि जुबान मेरी ये उन बराबर मोड़ा लेह कलम देओ। ऐसे बंदों में 7 बहुत अहम निशानियां होती है। सबसे पहली चीज देखो, ऐसे जो बंदे होते हैं ना, उनको फैज कौन देता होगा? जो वलियों के भी वली हैं। हम लोग तो फैज लेने के लिए, हम लोग तो जो है वो करम लेने के लिए, दुआ लेने के लिए एक फकीर के पास जाते हैं, एक दरगाह पे जाते हैं, ठीक है। वो किधर जाते होंगे भाई? उनको डायरेक्ट सरकार दो आलम फैज देते हैं। ये बहुत बड़ा साइन है। ऐसे लोग जिनको अल्लाह ताला की ज़ात इतनी पावर अता करती। सुल्तान फ़क्र भी बचपन में थे तो मौला अली अलैहिस्सलाम, जिनकी किताब में लिखा है, मौला अली अलैहिस्सलाम जो है वो तशरीफ लेके आए घोड़े पे बैठ के, और सुल्तान फ़क्र बच्चे थे, उनको साथ लेके गए थे वो बातनी तौर पर सरकार दो आलम की बारगाह में, और उनको सरकार दो आलम के साथ उन्होंने बैत किया। तो सरकार दो आलम ने उनके सीने पे हाथ रखा, बोसा लिया और बैत किया था। यानी उनको करंट जो आ रहा था, उनको जो फैजान आ रहा था ना बैक से, वो सरकार दो आलम का फैजान था। तो ऐसे लोगों को डायरेक्ट नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फैज देते हैं। तभी उनके अंदर इतनी पावर मौजूद होती है कि वो अल्लाह के वलियों को फैज देते हैं। तो सुल्तान फ़क्र इसलिए इतने फकीर पैदा की, इतने दरवेश, इतने अल्लाह के वली पैदा की। तो इनका सबसे पहला और सबसे बड़ा ये साइन होता है कि ये डायरेक्ट लोग सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फैजान लेते हैं। नंबर 2, ऐसे जो बच्चे या ऐसे जो लोग जब इस दुनिया में तशरीफ लाते हैं ना, तो विलायत का लिबास उनको पैदाइशी तौर पर अता कर दिया जाता है। उनको उसके लिए जोत करने की जरूरत नहीं है, कहीं जाने की जरूरत नहीं, वो पढ़े पढ़ाए हुए आते हैं। पैदाइशी अल्लाह के वली, विलायत की मोहर उनको लगी होती है और विलायत का लिबास उन्होंने पहनना होता है जब वो इस दुनिया में तशरीफ लेके आते हैं। तीसरी उनकी बहुत बड़ी निशानी देखो, ऐसे जो लोग होते हैं ना, हम लोग तो आम इन आंखों से देखते हैं, उसके बाद विर्द करते हैं, वजीफा करते हैं, दुरूद शरीफ पढ़ते हैं, उसके बाद जाके इंसान एफर्ट करता है, मुराकबे करता है, मेडिटेशन करता है, बड़े जोहद करता है। जोहद करने के बाद अल्लाह ताला की ज़ात इंसान के दिल में नूर पैदा करती है, फिर इंसान की बातनी आंखें मुनव्वर होती हैं, उसके भी दर्जात होते हैं, कशफुल कुलूब, कशफुल कबूर। आहिस्ता आहिस्ता इंसान की सिक्स सेंस भी काम करना शुरू हो जाते हैं, इंसान अपने जहानों की सैर करता है। बड़ा एक लंबा प्रोसेस है। लेकिन ऐसे जो नूर होते हैं, लोग होते हैं, वो अल्लाह के नूर से देखते हैं। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो हदीस है ना कि मोमन की फिरासत से डरो कि मोमन अल्लाह के नूर से देखता है। अल्लाह के नूर से वो कैसे देखता है? क्योंकि उसके अंदर एक ऐसी सोल मौजूद है जिसने उसके पूरे वजूद को कैप्चर किया हुआ है। वो एक रूह ही होती है इस जमीन पे आई हुई। वजूद तो उसका नफी हो चुका होता है, फना हो चुका होता है। वो पहले दिन से ही बेदारी,
بھوک افلاس وہ ہر چیز وہ لے کے پیچھے سے پڑا پڑایا وہ آتا ہے. تو ایسے لوگ اللہ کے نور سے دیکھتے ہیں. چوتھی ایک بہت بڑی نشانی دیکھو، سب سے بڑا پردہ جو ہے نا اللہ اور بندے کے درمیان، وہ خود بندہ ہے. تن کا پردہ یعنی اس وجود کا پردہ، انسان کے وجود کے اندر سول موجود ہے نا، اس سول اور اللہ کے درمیان یہ مٹی کا بت موجود ہے. ایسے بندے اس پردے کو ہٹا دیتے ہیں، ایسے بندے اس پردے کو بیچ میں نہیں رہنے دیتے. ایسے بندے تن کا پردہ ختم کر دیتے ہیں، یعنی ان کی سول اور اللہ تعالیٰ کی ذات کا ڈائریکٹلی کنیکشن ہوتا ہے اور ڈائریکٹ فیض لے رہے ہوتے ہیں وہ اللہ تعالیٰ کی ذات سے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے، پنجتن پاک سے. ایسے لوگ، ان کا تن کا پردہ ختم ہو چکا. پانچواں، ایسے لوگ جب علم حاصل کرتے ہیں نا، یہ یاد رکھنا، وہ ڈائریکٹ علم لدنی سیکھتے ہیں. وہ کتاب سے علم نہیں لیتے، سینہ بسینہ علم لیتے ہیں. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم، مولا علی علیہ السلام نے بولا کہ نبی پاک نے مجھے فیض ایسے دیا ہے، مجھے ایسے سکھایا جیسے پرندہ چونچ کے ذریعے اپنے بچے کو فیڈ کرتا ہے. ایسے مولا علی علیہ السلام کو جو ہے نا وہ علم حاصل ہوا تھا نبی پاک سے، سینہ بسینہ، یعنی علم لدنی. جیسے حضرت موسیٰ علیہ السلام سیکھنے کے لیے حضرت خضر علیہ السلام کے پاس گئے تھے، تو اس طریقے سے ان لوگوں کو علم ملتا ہے. یعنی قرآن کا ایک قسم کا نزول ہوتا ہے سیدھا ان کے دل پہ. وہ پڑھتے نہیں، ان کے اوپر ایسی کیفیت ہوتی ہے جیسے ایک وحی اترتی ہے، جیسے کچھ نازل ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ کی ذات کا قرآن ان پہ امپلیمنٹ ہوتا ہے. ٹھیک ہے، اس طریقے سے وہ لوگ علم حاصل کرتے ہیں. چھٹی ان کی بہت بڑی نشانی جو ہے نا، ایسے جو لوگ ہوتے ہیں ہمیشہ اس میں اللہ کی آگ ان کو جلاتی رہتی ہے. یعنی کہ ان کی آنکھیں ظاہری بھی اور باطنی بھی ہر وقت اس میں اللہ کو دیکھتے ہوتے ہیں. کوئی پل خالی نہیں جاتا ان کا، کوئی ایک پل بھی ہوتا ہے نا خالی چلا جائے. سلطان فخر اس لیے فرماتے ہیں نا کہ جو دم غافل سو دم کافر. مطلب کہ میری نکلنے والی ایک سانس اگر غافل ہو گئی، اگر اس وقت مجھے اللہ تعالیٰ کی ذات کا دیدار نہ ہو، اس میں اللہ ذات کا دیدار نہ ہو، تو اس وقت میں کافر ہوں. کتنی سخت انہوں نے بات کی ہوئی ہے. تو ایسے جو لوگ ہوتے ہیں وہ ایک پل کے لیے بھی غافل نہیں ہوتے. غافل کون ہوتا ہے؟ غافل انسان کا ظاہری وجود ہوتا ہے، انسان کی روح کبھی غافل نہیں ہوتی، یاد رکھنا. تو ایسی سول جو ایک چوزن اوپر سے سردار سول ہو، وہ کیسے غافل ہو سکتی ہے؟ انسان کی سول انسان کے وجود کو، یاد رکھنا، چھوڑتی ہے نا تب انسان سوتا ہے. اس قدر پاورفل. اگر آپ کو رات کو سوئے ہوئے آپ کی وجود کے اندر سے روح نہ پرواز کرے، روح نہ نکلے، تو آپ کبھی سو نہیں پائیں گے. کیونکہ روح اللہ تعالیٰ کی ذات کا امر ہے، وہ ہمیشہ بیدار رہتی ہے، وہ کبھی سو سکتی ہی نہیں. تو ایسے جو بندے ہوتے ہیں نا، وہ ہمیشہ اس میں اللہ کو اپنی ذات کے اندر دیکھتے رہتے ہیں. ہر پل وہ دیکھتے رہتے ہیں، ہر پل وہ جاگتے ہوتے ہیں. اسی لیے تو کہتے ہیں نا کہ وہ اس کے در پہ جب بھی جاؤ وہ فیض دے رہا ہوتا ہے، وہ سوتا ہے ہی نہیں. کیونکہ اس کی روح ہمیشہ جاگتی ہوتی ہے اور اس کا وجود ہمیشہ نفی ہو چکا ہوتا ہے، فنا کر دیا ہوتا ہے. بقا کی منزل کو ان لوگوں نے پا لیا ہوتا ہے. ساتویں میں بہت بڑی نشانی دیکھو، ایسے جو لوگ ہوتے ہیں نا، وہ اس ڈائمینشن کے ہے ہی نہیں. یہ یاد رکھنا، ایسے لوگ اس ڈائمینشن کے نہیں ہیں. وہ لوگ اس ڈائمینشن سے آزاد ہوتے ہیں. یعنی زندگی اور موت اللہ تعالیٰ کی ذات نے تقدیر ان کے ہاتھ پہ دے دی ہوتی ہے. وہ جب چاہتے ہیں اس دنیا میں آتے ہیں، جب چاہتے ہیں اس دنیا سے چلے جاتے ہیں. ان کا اس دنیا میں آنے کا جب پرپس پورا ہو جاتا ہے، وہ اس دنیا سے چلے جاتے ہیں. اللہ تعالیٰ کی ذات کے یہ بڑے چوزن اور خاص لوگ ہوتے ہیں. یہ تمام دنیا کے لیے رحم ہوتا ہے، کرم ہوتا ہے. یہ لوگوں کو فیضان دیتے ہیں. ٹھیک ہے، تو اس ڈائمینشن سے یہ آزاد لوگ ہوتے ہیں. اللہ تعالیٰ کی ذات کے بڑے لاڈلے، بڑے خاص اور سردار لوگ ہوتے ہیں. یاد رکھنا، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے پاؤں پنجتن پاک کے کندھوں پہ رکھے تھے. پنجتن پاک نے اپنے پاؤں 11ویں والی سرکار غوث اعظم دستگیر کے کندھوں پہ رکھے تھے، اور غوث اعظم دستگیر نے اپنے پاؤں ان 7 بڑے ہیڈ کوارٹر 7 ولیوں کے کندھوں پہ رکھے ہوئے ہیں. اور ان 7 ولیوں کے پاؤں جو ہے وہ تمام جہان کے اولیاء اور چوزنز کے اوپر ہیں. تو ایسے لوگ بھی اس دنیا میں بستے ہیں جن کو اللہ تعالیٰ کی ذات اتنی بڑی طاقت عطا کرتی ہے. یعنی کن کی طاقت. کن سے مراد یہ ہے کہ وہ زبان سے جو کچھ بھی نکالے اللہ اسے پورا کر دیتا ہے، ایک سیکنڈ بھی نہیں لگتا. آج کے لیے اتنے، جزاک اللہ.